रात 9 बजे का वक्त है। इस वक्त अडयाला जेल रोड के ऊपर मौजूद है। मेरे अकब में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी ने एक अलामती एक मज़ाहमती धरना दिया हुआ है। आज जुमेरात का दिन है, मुलाकातों का दिन था। 8वीं दफा अदालती हुक्म के बावजूद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई, जिसके बाद उन्होंने धरना दे दिया। आज दोपहर तकरीबन 3 बजे के करीब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी यहाँ पर पहुंचे और उनकी गाड़ियां पंजाब पुलिस ने रोक ली। इस वक्त फैक्ट्री नाका के मुकाम के ऊपर मौजूद हैं और सुहेल खान अफरीदी की जब गाड़ियां रोकी तो वो गाड़ी से नीचे उतरे और उन्होंने पुलिस हुकाम से बात की और 5 मिनट के बाद बात करने के बाद यहाँ बिल्कुल साथ फैक्ट्री नाका के मुकाम के ऊपर वो बैठ गए। चंद मिनट के बाद तकरीबन कोई 4 बजे के करीब वहां से उठे और उन्होंने अडयाला जेल रोड यानी कि इस रोड पे अडयाला जेल की तरफ उन्होंने पैदल मार्च करना शुरू कर दिया और आगे पंजाब पुलिस के हुकाम मौजूद थे। कानून नाफिज करने के हवाले से पंजाब पुलिस मौजूद थी। उन्होंने वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी को रोक लिया। उन्होंने उनसे बातचीत भी की। उन्हें बताया कि मेरे पास अदालत का हुक्मनामा भी है, लेकिन उन्होंने कहा जी हमारे पास अदालती हुक्मनामा मौसूल नहीं हुआ और हम आपको आगे नहीं जाने दे सकते। जिसके बाद वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी ने अडयाला जेल रोड के ऊपर ही धरना दे दिया। गुज़श्ता 5 घंटे से ये मज़ाहमती अलामती धरना जारी है और इस वक्त 2 जो बड़ी अहम खबरें हैं, रात 9 बजे का वक्त है, वो 2 अहम खबरें ये है कि एक तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है वो इस वक्त अडयाला जेल के अंदर मौजूद है। वो जेल हुकाम से सुपरिटेंडेंट अडयाला से मुलाकात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं और मुमकिन तौर पे वो उनसे तहरीरी तौर के ऊपर डॉक्यूमेंट दस्तावेजात मसूल करेंगे कि अदालती हुक्म के बावजूद भी मुलाकात नहीं करवाई गई। और दूसरी जो अहम खबर है वो ये है कि अब से चंद ही मिनट के बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत भी इस धरने में शरीक होने के लिए पहुंच रही है, जिसमें महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं और अखूनज़ादा हुसैन अहमद साहब हैं। वो चंद ही मिनट के बाद यहाँ धरने में पहुंचेंगे और फिर अगले लाया अमल का ऐलान किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी के साथ MNA शाहिद खटक मौजूद हैं, सूबाई वजीर मीना खान अफरीदी मौजूद हैं, सूबाई वजीर पीर अदनान कादरी मौजूद हैं, तर्जुमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत शफी जान मौजूद हैं और पंजाब से मेंबर सूबाई असम्बली हाफिज फरत अब्बास मौजूद हैं। इसके अलावा चंद एक जो क़यादत के लोग हैं वो यहाँ पर उनके हमरा इस धरने के अंदर मौजूद हैं। इतलात ये भी है कि पार्टी क़यादत की तरफ से वज़ीर आला को ये कहा जा रहा है कि आप अब धरना खत्म करें और वापस रवाना हो जाएं, लेकिन उन्होंने कहा जी मैं मुलाकात किए बगैर यहाँ से नहीं जाऊंगा। ताहाल इस वक्त रात के 9 बजे तक के मुताबिक उनका यहाँ से जाने का कोई इरादा नहीं है और वो यहाँ पर एक अलामती धरना दे के बैठे हुए हैं। लेकिन खुशाइन बात यह है कि बड़ा पुरअमन तरीके से ये तमाम चीजें एक्सरसाइज हो रही हैं। आप देख सकते हैं कि रोड की दोनों जानब ट्रैफिक के लिए रवानगी चल रही है। ये साइड बिल्कुल ट्रैफिक रवानवा है, इस साइड पे भी ट्रैफिक आती है और यहाँ से जहां पर धरना है यहाँ से डायवर्जन लेके रोड की दूसरी साइड के ऊपर ट्रैफिक जो है वो अपने मामूल के मुताबिक चल रही है और रात तकरीबन 9 बजे का वक्त है। ये तफसीलात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कनाब तो वही कनस्ताइन आप जैसे आप सुबह से कवर कर रहे हैं। इस वक्त CM खैबर पख्तूनख्वा, हमारे MPAs, कैबिनेट, हमारे मेंबर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं और एक अलामती धरने पे बैठे हुए हैं। हमारा कोई प्लान नहीं था आज धरने का। आप सबको इल्म होगा कि CM साहब जो हैं वो 8वीं दफ़ा आ रहे हैं। 8वीं दफ़ा उनका नाम भी लिस्ट में होता है। 8वीं दफ़ा वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स भी उनके पास है और हमने जेल हुकाम से जब हम शुरू में आए तो हमने जेल हुकाम से ये बात भी की कि आप जाए, आप अंदर पैगाम दें कि जिन अरकान के आज क्योंकि थर्सडे है और थर्सडे पे इमरान खान साहब जो हैं वो अपने पॉलिटिकल जो उनके दोस्त हैं या पार्टी के जो हमारे मेंबर्स हैं उनके मिलने का दिन होता है और मंगल के दिन फैमिलीज़ के मिलने का दिन होता है। तो CM साहब ने यहाँ पे जो तैनात पुलिस थी उनको कहा कि जी अंदर जाए, पैगाम दें कि जिन अरकान के नाम लिस्ट में हैं वो बाहर मौजूद हैं और वो इमरान खान साहब से मुलाकात चाहते हैं, तो उनको आगे जाने से रोक दिया गया। तब हमने कहा कि जी हमें कोई रिटर्न में दिया जाए और रिटर्न में कोई ब्लैक एंड वाइट में हमें दें कि हम यहाँ पे आए थे और आपने हमारी मुलाकात नहीं करवाई। उस पर भी इन्होंने टस से मस नहीं हुए और ना ही कोई जवाब दिया। इस वक्त CM खैबर पख्तूनख्वा, कैबिनेट के मेंबर्स, MPAs यहाँ पे मौजूद हैं। मैं एक चीज़ यहाँ पे रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो हमारे बैठने का मकसद था वो हम चीज़ें रिकॉर्ड पे लाना चाहते हैं।
جیسے ہم نے چیف جسٹس کو 3 دفعہ خط لکھا، 3 دفعہ کال کی، 1 دفعہ خط لکھا، سی ایم پنجاب کو خط لکھا گیا، پی ایم کو کہا گیا، تو ہم یہ ساری چیزیں ریکارڈ پہ لانا چاہتے ہیں. اور ہمارے یہاں آج بیٹھنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ یہ چیز بھی ریکارڈ پہ آئے کہ جی ہم آئے تھے ملنے، 8ویں دفعہ 4:30 بجے ملاقات کا ٹائم ختم ہوا، اس کے بعد بھی ہم نے انتظار کیا. ہم اندر جیل کے حکام سے بھی ہم نے بات کی کہ ہمیں اندر صرف خان صاحب کی جو ہے صحت کے بارے میں دریافت کرنا چاہتے ہیں. اور آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ 30 اکتوبر سے لے کے آج تک خان صاحب سے کسی کی ملاقات نہیں ہوئی، نہ ہی کسی وکلا کی، نہ ہی کسی پارٹی کے ممبر کی، نہ ہی کسی رہنما کی، اور نہ ہی اس کی فیملی کی. تو ہمیں سیریس کنسرن ہے ان کے صحت کے بارے میں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں دریافت کریں. ہم نے یہ بھی کہا کہ جن 7 ارکان کے نام ہیں آج، ان میں سے کسی کو بھی اندر جانے دے، سی ایم خیبر پختونخوا کو اندر جانے دے تاکہ ہم خان صاحب کی صحت کے بارے میں دریافت کریں. لیکن ہمیں نہیں جانے دیا گیا اور ہمارے کنسرن ابھی بھی برقرار ہے. آج ہمارے یہاں بیٹھنے کا مقصد، ہم اپنی چیزیں ریکارڈ پہ لانا چاہتے تھے کہ ہم ایک اور آپشن جو یہاں پہ بیٹھنے کا آپشن تھا، ہم نے وہ بھی یوٹیلائز کر لیا. ہم نے تمام آئینی اور قانونی راستے اختیار کر لیے ہیں. ہم نے چیف جسٹس سے لے کے پی ایم سے لے کے سی ایم تک اور پنجاب حکومت تک اور یہاں پہ بیٹھنے اسلام آباد ہائی کورٹ، ہم نے ہر راستہ اختیار کر لیا جو ہمارے پاس قانونی اور آئینی راستہ تھا. تو یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ اور ہم ریکارڈ پہ لانا چاہتے ہیں. اب ہم عوام کے پاس جائیں گے، اب ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں. عوام اب جو فیصلہ کرے گی وہی ہمارا فیصلہ ہوگا. اختیار اب ہم عوام کے پاس دے رہے ہیں. سی ایم خیبر پختونخوا عوام میں جائیں گے اور عوام کے سامنے اپنا کیس رکھیں گے. وہ یہ بتائیں گے کہ ہم نے اپنے تمام قانونی اور آئینی راستے اختیار کیے، ہم نے خط لکھے، ہم نے کالز کی، ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز لے کے آئے، ہم نے یہاں پہ بیٹھ کے علامتی دھرنا دیا. تو یہ سارے آپشن ہم نے یوٹیلائز کر لیے ہے. اب انشاءاللہ ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں. آج کا کیا پلان ہے؟ ابھی بتا رہے ہیں کہ یہ دھرنا آپ کا کل تک جاری رہے گا؟ یہ دھرنا نہیں ہے، یہ ایک علامتی سٹنگ ہے. اس وقت سی ایس او صاحب جو ہیں، ایک اور چیز میں یہاں پہ ایڈ کرتا چلوں کہ سی ایس او صاحب جو ہیں اس وقت وہ اندر گئی ہوئے ہیں، جیل حکام سے ان کی بات چیت ہو رہی ہے. ہم ابھی بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں ملاقات کرنی دی جائے. ہم عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں بڑے کنسرن ہیں. ہمیں یہ خبریں مل رہی ہیں، انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کر رہا ہے کہ ان کی صحت کے حوالے سے کل آپ سب نے اس کو کور کیا ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اندر جائیں، سی ایم خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب اندر جائیں اور صرف ان کی صحت دریافت کریں. تو ہم اس لیے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. سی ایس او صاحب اندر گئی ہوئے ہیں، جیل حکام سے بات چیت کر رہے ہیں. جیسے ہی وہ باہر آتے ہیں تو ہم اگلی ورڈنگ آپ کو دیں. دیکھیں، اگر ہمیں کنفرم ہوتا ہے خدا نہ خواستہ ان کے ایک بال کو بھی نقصان پہنچا ہے تو پھر کارکنان کو بالکل کال دیں گے اگر خدا نہ خواستہ ہمیں پتہ چلتا ہے. لیکن اس سے پہلے ہم کنفرم کریں گے کہ خان صاحب سے ملاقات ہو. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں. تو ہمیں ملنے دیں، ہم دیکھیں کسی بھی ایک بندے کو ملنے دیں، ہم دیکھیں کہ چیئرمین صاحب خیر و عافیت سے ہیں، ٹھیک ہے. ہمیں ان کے منہ کے اوپر ہمیں کیا وہ ہے، یہ تو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. سپریم ہائی کورٹ اسلام آباد کا ڈیسیجن موجود ہے کہ خان صاحب کی رفقا فیملی ان کے جو وکلا مل سکتے ہیں 3-4 ہفتوں سے جو ہے ان کو ملنے نہیں دیا جا رہا. تو یہ تو کیا پھر قوم کو جو ہے. خان صاحب، آپ وزیر بلدیات ہیں، یہ بتائیے گا صوبے کے اندر اس وقت دہشت گردی جو ہے وہ شدت اختیار کر چکی ہے. کوئی دن ایسا نہیں بچتا کہ جب پولیس والے وہاں پر شہید نہ ہوئے ہوں. آپ کو وفاقی حکومت نے گاڑیاں بھجوائی تھی، خیبر پختونخوا حکومت نے آپ لوگوں نے واپس کر دی تھی، کیا اب آپ کو افسوس نہیں ہوتا؟ جی، دہشت گردی بھی ختم کریں گے، امن بھی لائیں گے اور وہاں پہ خوشحالی بھی لائیں گے. لیکن آپ کو یہ نہیں لگتا کہ آج خان صاحب کی بات ہونی چاہیے؟ نہیں لگتا آپ کو؟ پولیس والے آپ کو یہ نہیں لگتا کہ وہ آج خان صاحب کی بات ہونی چاہیے؟ پھر وہ بات کرو، بالکل ہونی چاہیے. پھر وہ بات کرو.